ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुश आमदीद कहते हैं और बात करेंगे जी पंजाब हुकूमत की कार्रवाइयों के हवाले से, जो कि है स्मोक तदारुक के लिए अब अहम और बड़ा फैसला ये आया है कि पंजाब में चलने वाले जितने भी पेट्रोल मोटरसाइकिल रिक्शा हैं उन पे पाबंदी लगने जा रही है, उनको बंद किया जाएगा। अब ये पेट्रोल मोटरसाइकिल रिक्शा क्या है, आसान अल्फाज में इसे हम चिंची कहते हैं। और मेरा नहीं ख्याल कि लाहौर की कोई भी शाहराह है, हाँ मॉल रोड पे पाबंदी है, मॉडल शाहराहों पे पाबंदी है, बाकी आपको हर जगह ये ना सिर्फ चिंची रिक्शा नज़र आएंगे, कम उम्र ड्राइवर्स नज़र आएंगे, इंतहाई ना तजुर्बाकार ड्राइवर्स नज़र आएंगे और इनकी चिंची रिक्शा चलाने के जो स्टाइल हैं वो यकीनी तौर पर सम टाइम बहुत बड़े हादसात का बाइस भी बन जाते हैं। अब गवर्नमेंट की जानिब से ये इनिशिएटिव लिया गया है, जबकि महकमा ट्रांसपोर्ट कई सालों से बता रहा है कि ये जो प्रोडक्शन हो रही है, ये जो मोटरसाइकिल के पीछे जो है वो सिर्फ एक मोटरसाइकिल लोग ख़रीदते हैं, उसकी नंबर प्लेट मोटरसाइकिल के तौर पर लगती है, लेकिन प्राइवेटली उसकी बॉडी तैयार की जाती है, उसको पीछे जोड़ दिया जाता है और उसको बाकायदा तौर पर एक सवारियां लाने ले जाने वाली गाड़ी की शेप दे दी जाती है, जिसका कोई लाइसेंस नहीं है, कोई मैकेनिज्म नहीं है। पंजाब ट्रांसपोर्ट कंपनी इसको ऑन नहीं करती, एक तरह की पहले भी इस पर पाबंदी है, लेकिन उसके बावजूद हर गुजरते दिन के साथ इसकी तादाद बढ़ती जा रही है। अशफाक खान भट्टी सीनियर जर्नलिस्ट हमारे साथ मौजूद है, इनसे इसी हवाले से बात करनी है। सर, आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं, लेकिन चिंची रिक्शा की जब मैं बात करती हूँ, लोग इसको पसंद भी बहुत करते हैं, इसकी बहुत सारी खराबियां हैं, इसने जो है वो माहौल को बहुत आलूदा किया है। ना सिर्फ ये फजाई आलूदगी का बाइस है बल्कि ये नॉइस पोल्यूशन का भी बाइस है। आवाज़ इसकी इतनी है, अल्लाह माफ़ करे, कि आपके कान बंद हो जाएं अगर आप कभी भी चिंची रिक्शा के पास से गुजरे या फिर अगर आप उसमें बैठे तो। लेकिन लोग, क्योंकि ये कहीं पर भी रुकते हैं, इनके कोई स्टॉप्स नहीं है, ये गली में, मोहल्ले में, सड़क के दरमियान पे, सड़क की साइड पर, चौक पे, चौराहे पे, जहां इनका दिल चाहता है ये रुकते हैं, सवारी उतारते हैं, बिठाते हैं, 200 का चालान कराते हैं और इसी तरह से अपनी मौज मस्ती में चलते चले जाते हैं। ये जी अहम इजलास हुआ है काबीना कमेटी का इंसदाद स्मोक के हवाले से, और जिसमें ये फैसला किया गया है कि अब सिर्फ जो हुकूमती इदारे हैं वो इलेक्ट्रिक या हाइब्रिड गाड़ियाँ या फिर इलेक्ट्रिक मोटरसाइकिलें ही खरीदेंगे आने वाले सालों में। अशफाक खान भट्टी साहब, गवर्नमेंट ने फैसला कर लिया है कि जो मॉडल शाहराएं हैं वहाँ पर चिंची रिक्शा नहीं चलेगी, वहाँ पर तो पहले ही बैन है, बाकी शहर का क्या कसूर है? अच्छा मैडम, ऐसे है कि लाहौर में अगर आप बात करते हैं, जिस तरह लाहौर की आबादी तकरीबन 2 करोड़ से दावत कर चुकी है, इसी तरह जो लाहौर में मोटरसाइकिल है उनकी तादाद कोई 10-12 लाख में चली गई है। ठीक है, रिक्शे जो हैं ये भी लाखों में, हज़ारों में नहीं है। इसमें एक चीज़ ये देखनी है आपने कि ये ऐसी सवारी, जैसे कहा है आपने कि इसको बाज़ लोग तो उड़न खटोला भी कहते हैं चिंची को, और इनका कोई लाइसेंस नहीं है, कोई मैकेनिज्म नहीं है। छोटे बच्चे ड्राइवर हैं 17-18 साल के, उसमें 10 सवारियाँ बैठी हैं, 8 सवारी बैठी हैं, वो ले जा रहे हैं, वो लेके जहाँ मर्जी जा रहे हैं, कोई रुकने वाला नहीं है। जो आपने बंद होने की बात की है, आज से पिछले साल की बात है कि जहाँ पर जो है लाहौर के नवाही इलाका है बसीन दुगैज, जल्लो मोड़ नहर, रिक्शे वहाँ से बैठते हैं, उसमें 10 सवारियाँ बैठती हैं, 8 तो जल्लो मोड़ लेके आते हैं। 2 रिक्शाओं ने रेस लगाई है आपस में, छोटी कच्ची सड़क थी और BRB नहर है जो तकरीबन 15 से 20 फुट गहरी है। उसमें से रिक्शा एक जो है साइड पे लगा है, रेस लगा रहे थे, उसमें 8 लोग जाम बहक हो गए। अब जो 8 लोग जाम बहक हुए उसमें छोटे बच्चे भी थे, औरतें भी थी, 2-3 मर्द थे, बाकी कुछ बात के निकल गए। ऐसे बेशुमार वाकयात हैं। तो लाहौर में देखें तो उसके बाद दोबारा एक हुआ वाकया इस तरफ बेदिया की तरफ हुआ, बारिशदार की तरफ, कि रिक्शे आपस में लगी हैं। सर आए रोज, जी जी, आए रोज, 2-3 जो लोग मौके पे खत्म हो गए। अच्छा, अब जो स्मोक के वाले से बात कर रहे हैं, 5 जो मॉडल शाहराएं हैं, जेल रोड है, माल रोड है, मॉडल टाउन वाली साइड है, ये कुछ फिरोजपुर रोड है हमारी, बिल्कुल ऐसा ही है। लेकिन इसके साथ जो बाकी लाहौर है, जहां पर के रिक्शों की तादाद लाखों में है, वहां क्या करना है आपने? जो अपनी बात की है स्मोक के वाले से, ये है कि पाकिस्तान दुनिया के 4 शहर जो 5 सबसे ज्यादा हैं, उसमें दिल्ली है, कलकत्ता है, लाहौर है और ताशकंद है, ये टॉप पे आते हैं। कभी दिल्ली ऊपर है, कभी हम ऊपर है। हमारा जो IQ इंडेक्स था वो तकरीबन 500 था, अब कुछ दिनों से वो 230, 40, 350 इस तरह हो रहा है कि सुबह का टाइम ज्यादा होता है, 2 से 5 इसका लेवल जो है वो 222-23 पे आ जाता है। अच्छा, मतलब हम तीसरे चौथे नंबर पे आ रहे हैं पिछले कुछ दिनों से, वरना हम टॉप पे थे। अच्छा, उसमें जो पंजाब गवर्नमेंट है उसकी बहुत सी काविशें हैं। उन्होंने जो स्मोक गन्स की हैं, रात को आके जो रिक्शे हैं, जो गाड़ियां हैं, इनकी जो गवर्नमेंट की लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी वो सड़कें धो रही है। हाँ। कुछ तदारक उसका हुआ है स्मोक का, स्मोक कम हो गया, लेकिन बिल्कुल ठीक नहीं है। अब स्मोक के नुकसान क्या है?
نقصانات یہ ہیں کہ جو سانس کے مریض ہیں, COPD ہوتی ہے, دمہ کے مریض ہیں, چھوٹے بچے جو ہیں جن کو لنگس کا مسئلہ ہے, بالکل بھٹی صاحب بہت ہی خطرناک سچویشن ہے. لیکن اگر ہم چنگچی رکشہ کی بات کرتے ہیں نا, صرف یہ اسموگ نہیں بڑھا رہا, یہ صرف فضا کی آلودگی علیحدہ پیدا کر رہا ہے, یہ آواز کی آلودگی علیحدہ پیدا کر رہا ہے. کم عمر ڈرائیورز ہیں, نا تجربہ کار ڈرائیورز ہیں, ایک وہ سواری ہے جس کا لائسنس ہی نہیں ہے, جس کا ٹرانسپورٹ سے کوئی تعلق ہی نہیں ہے, پرائیویٹلی وہ بن بھی رہا ہے, وہ باڈی بھی بنتی ہے, یعنی وہ ہے تو موٹر سائیکل ہی ہے, پیچھے آپ نے جو ہے وہ پورا ایک جہاز اس کے جوڑ لیا ہے, اندر آپ سواریاں, حالانکہ جو سواری والی گاڑی ہے اس کی ذمہ داری ڈرائیور پہ زیادہ بنتی ہے. اور سر جہاں جہاں یہ چنگچی رکشہ رکتے ہیں وہاں آپ نے دیکھا ہوگا کہ آدھی سے زیادہ سڑک تو انہوں نے لی ہوئی ہوتی ہے, ٹریفک کا وہاں پر نظام درہم برہم ہوتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ان کا شور اپنا بہت زیادہ ہے, جو اعصاب کا کینسر ہے, بدتمیزی سر ان کی سب سے زیادہ ہے, بدتمیزی ہے. دوسرا ان کی اندر جو لگے ہوتے ہیں گانے, انہوں نے اپنے ڈیکس لگائے ہوئے ہیں, بالکل لگائے بےہودہ گانے, اتنی گندی آواز میں وہاں لیڈیز بیٹھی ہیں, اس کی بہت سی شکایت ہیں, جھگڑے ہوئے ہیں, مارکٹائی ہوئی ہے, لیکن اس سے کچھ نہیں ہوا. اب جیسے بات کر رہے ہیں کہ جی 5 جو ماڈل شاہراہ میں بند کر دیا گیا ہے, تو بھائی باقی لاہور نے کہاں جانا ہے, جو اس کی پیریفری میں رکشے چل رہے ہیں. اچھا پہلے زمانے میں ٹانگا تھا, پھر چنگچی آ گیا, ویگن تھی, اب گورنمنٹ نے ویگن بند کر دی ہیں, اس کا الٹرنیٹ کچھ بسیں آ گئی ہیں, بعض جگہ پہ جو الیکٹرک بسیں آ گئی ہیں, کچھ اور بسیں ہیں, لیکن یہ ناکافی ہیں. ان کو بند کر کے ایسا کوئی الٹرنیٹ ہو کہ جو جس پہ جو ہے لوگوں کو بھی سہولت ہو, اور ان کو فی الحال بند کرنا چاہیے. یہ بہت ضروری قدم ہے. اور بہت اچھا, پھر جو چھوٹے بچے چلا رہے ہیں ان کے ایکسیڈنٹ بہت ہوئے ہیں. اب گورنمنٹ نے جو شروع کیا ہے چلان کا سلسلہ کہ چلان کیا جائے, ان کے پاس تو ڈاکومنٹس ہی نہیں ہیں, پھر وہ کہتے ہیں کہ جی ہم اس کو کیسے کیا جائے, کیا کریں. لیکن اس کا فی الحال بند ہونا ضروری ہے. اور یہ گورنمنٹ کی جہاں پر یہ آج اجلاس جو کہتے ہوا ہے ان میں پابندی لگانے کا کہہ رہے ہیں, اس پہ پابندی بہت ضروری ہے. جہاں باقی رکشے پہ جو 5 روڈز بند کی ہیں, ہم پابندی کی بات تو کر لیتے ہیں لیکن ہم سے لگائی نہیں جاتی, کیونکہ ایک بہت بڑا طبقہ ایسا ہے جو کہ معاشی طور پر اس کاروبار کے ساتھ, اس چنگچی رکشے کے ساتھ جڑ گیا ہے. ہم ماضی میں بڑے سالوں سے کوشش کر رہے ہیں کہ اس پہ پابندی لگا لیں, لیکن ہم لگا نہیں سکے. رکشہ یونین فوراً سے پہلے سڑکوں پہ آتی ہے, روڈز بلاک کرتی ہے, کچھ ہنگامہ آرائی ہوتی ہے, لیکن ہم سے پابندی لگ نہیں سکی. نہ ہم اس کو مطلب کہا جائے کہ لیگلائز کر سکے اور نہ ہم اس کو بند کر سکے, ہم درمیان میں اٹکے ہوئے ہیں. اچھا میڈم, ایسا ہے کہ جو رکشوں کی یونین ہے نا, اس میں شباب ملی کی یونین ہے ایک, اور ایک مجید غوری صاحب ہیں, ان کی رکشہ یونین ہے. وہ لاہور میں 3-4 یونین لبیک کی والوں کی ہے, طریقے لبیک کی رکشہ یونین ہے, لیکن وہ آٹو رکشے ہیں. چنگچی کی ابھی تک جو ہے جہاں تک مجھے علم ہے 4 یونین جو چل رہی ہیں. ایک یہ جو کینٹ والی سائٹ پہ ہے ایک, ان کی ہے, لبیک کی ہے, ملی شباب والوں کی ہے, اور اس کے بعد جو ہے یہ مجید غوری صاحب کی ہے. 4 چل رہی ہیں. 5ویں جو ہے چنگچی کی کوئی نہیں ہے ان کی یونین. سر الگ نہیں ہے, لیکن وہ میرا خیال ہے انہی کے ساتھ ہی وہ مرج ہوتے ہیں, وہ ان کی ریلیز میں چیزوں میں ان کے نظر ان کی اپنی کچھ ایسے لوگ ہیں, جیسے شدرہ میں کچھ لوگ صاحب ہیں, ان کی تھوڑا سا اکٹھا کیا ہوا ہے, لیکن چنگچی کی کوئی نہیں ہے. اچھا اب ہوتا کیا ہے, جیسے آپ نے بات کی, جس طرح آپ کہہ رہے ہیں, اگر ان کو الٹرنیٹ دینا ہے, اگر آپ کو یاد ہو تو پرانے زمانے میں تھا کہ جی انارکلی بازار ٹانگے چل دے بے شمار, پرانے وقتوں میں کہتے تھے, ہم نے دیکھا ہے بچپن میں. تو لاہور میں ٹانگا بہت تھا. جب ٹانگا بند کرنے کی باری آئی, لوگوں نے کہا جی کس طرح بند کرنے کی, ہزاروں ٹانگے ہیں, اس کو کیسے ہوگا. چنگچی آ گیا, لیکن دیکھیں وقت نے مٹا دیا نام و نشان ٹانگے کا. اب ایسا ہے, اس میں بھی تھا کہ وہ جو اس کی وہ جو ہوتی تھی, اس کی جو لیڈ وغیرہ جسے کہتے ہیں, جو پارٹی اس کی ہوتی ہے, وہ خطرناک ہے, اس میں ریبیس ہوتی ہیں, وہ خطرناک تھی, اس کے بہت سے مسائل تھے. اچھا اب چنگچی بند اگر کرنا ہے آپ نے, اس کے لیے ان کی تعداد تھی کچھ 8-10 ہزار لاہور میں, چنگچی اب لاکھوں میں ہے. اس کا الٹرنیٹ جیسے آپ نے فرمایا کرنا چاہیے, لیکن اس کے کرنے کے لیے گورنمنٹ کو کوئی ایسی چیز تیار کرنی پڑے گی کہ بالکل آلٹرنیٹ دینا لانا پڑے گا. اشفاق خان بھٹی صاحب بہت شکریہ, آپ ہمارے پروگرام میں شامل ہوئے, اور بالکل آلٹرنیٹ گورنمنٹ کو ضرور لانا پڑے گا, کیونکہ ایک بہت بڑا طبقہ ہے. میں بالکل بھی ان کے خلاف نہیں ہوں کہ ان کی روزی روٹی چلی جائے, لیکن یہ جو مسلسل بڑھتا شور ہے, یہ ٹینشن ہے, یہ سڑکوں کا بلاک ہونا ہے, اور یہ فضائی آلودگی کا باعث رکشہ, یہ واقعی ہی بہت خطرناک سواری بنتی جا رہی ہے. کوئی الٹرنیٹ دینی پڑے گی. جب یہ بند بالکل دینا پڑے گا. اسٹوڈنٹس ہیں, جو بچے ہیں, جو لیڈیز جاتی ہیں, وہ سب سٹک ہو جائیں گے. بالکل سر, بالکل ایسا یہ دینا پڑے گا. ایک بریک پہ جاتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے تو ایک بہت اچھی خبر پہ بات کریں گے. اب پھر لاہور کی گلیوں سے آواز آئے گی بو کاٹا کی. بات کرتے ہیں شارٹ بریک کے بعد.